मकबूल हज का सवाब मिलता है। बीवी शोहर को सिर्फ मुस्कुरा के देखे, थका मारा शोहर आया और बीवी बेचारी खुद ही मुंह पे 12 बजे है और उकताहट का शिकार है और वो कहती है जिंदगी में सबसे ज्यादा गमज़दा मैं हूं। तो शोहर भी कहते ठीक है तू भी संजीदा हो जा, मैं भी संजीदा होता, कहीं ऐसा ना हो थोड़ा सा बोले और झगड़ा ना हो जाए। अगर वो मुस्कुरा के देखे, हाय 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 हाय, फरमाया जन्नत की एक हूर है उस बीवी को जो अपने गमों को भूल के सिर्फ मुस्कुराए और मुस्कुरा के देखे कि ये शोहर बाहर का मारा, गमों का मारा, दुखों का मारा, पता नहीं नजरों को बचाता हटाता, जैसे भी मेरे पास आया मुस्कुरा के सिर्फ देखे, मुस्कुरा के बोले। और कितने बदकिस्मत शोहर हैं जो मुस्कुराहट को आज तक तरस गए हैं। मुस्कुराहट के देखे, पर मैं जन्नत की एक हूर है, फौरन अल्लाह से कहती है या अल्लाह ये औरत मुझे दे दे और मैं इसकी गुलाम बन जाऊं। होय होय, जन्नत की एक हूर है जो कहती है या अल्लाह ये औरत मुझे दे दे, ये बंदी मुझे दे दे, ये बंदी मुझे दे दे, मैं इसकी गुलाम बन जाऊं। और अल्लाह भी कहता है मैंने वादा किया ये बंदी मैंने तुझे दे दी। तो जिसकी जन्नत की हूर गुलाम बन गई तो इसका मतलब है उसका जन्नत का दाखिला लाजिम हो गया। जो अपने गम भूल के, अपनी शिकायतें भूल के सिर्फ मुस्कुराहट को अपने मुंह पे सजाएगी, मुस्कुराहट को अपने मुंह पे सजाएगी। छोटे छोटे अमल निस्बतों के साथ होते हैं। हाँ, मेरे मुखलिस थे मलिक साहब, जद्दर कौम के मलिक कहलवाते थे। कहते हैं कि हमने एक दरिया आया, बखर में रहते थे, दरिया ने रुख बदला, हमने दरियाओं ने लोगों ने अपनी कब्रों को निकालना शुरू किया। दरिया काट रहा था, जालों में पत्थर डाल डाल के ट्रकों के ट्रक फेंके, पानी को कौन रोके। कहा कि मैंने वो कब्रें जो हामला खवातीन इस दुनिया से रुखसत हुई थी, डिलीवरी के दौरान, ज़चकी के दौरान मर गई थी, मेरे कमली वाले ने फरमा दिया वो जन्नती हैं और उनको मिट्टी कब्र की नहीं खाएगी। कहा कि मैंने बेशुमार कब्रें मुंतकिल की, जो औरत दौरान हमल मर गई थी मैंने उसकी कब्र में मैयत के बोले आ असी मरना ना ही गोर पिया कोई होर। ये वादे हैं, अल्लाह ने घर बैठे औरत को ये वादे दिए हैं, निस्बतें हैं। फौरन एक जन्नत की हूर लपकती है, लपकती है। घर बैठे बच्चे ऐसा तंग करते, दिमाग खराब कर देते हैं बच्चे ही सबसे पहले। फिर घरदार खवातीन की अपनी तन्हाइयां होती हैं, जो बाहर फिरने वाली है वो तो अपना गम गलत कर बैठती है, उनकी अपनी तन्हाइयां होती हैं। सारी शिकायतें भूल के मुस्कुराहट दे कि गमों का मारा। हाय हाय, हज़रत रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि मेरी बीवी जब मुझे देखती है मुझे पाक कर देती है, मुझे पाक कर देती है। क्यों? कि मैं बीवी के जरिए ही तकवा पा सकता हूं। बड़ी गहरी बात है, बड़ी गहरी बात है। बीवी के जरिए ही तकवा पा सकता हूं, बीवी के बगैर तकवा नहीं पा सकता। एक शख्स ने आके शिकायत की अमीरुल मोमिनीन की खिदमत में, अमीरुल मोमिनीन मेरी बीवी मुझे मुस्कुरा के नहीं देखती, कभी मुस्कुराहट नहीं दी। फरमाया अगर मुझे हुक्म होता मैं दूर से उसकी खबर लेता कि वो अपने शोहर को गुनाहों की तरफ, और फरमाया क़यामत के दिन ये पकड़ी हुई होगी और पूछा जाएगा कि बता इस पे जुर्म तेरा था इसका नहीं था। बड़ी बारीक बातें हैं, बड़ी बारीक बातें हैं। बाज़ औक़ात तकवा, तिलावत, तस्बीह और कुरान और जिक्र को माइयां चिपक जाती हैं और जिंदगी के इस लम्हे को छोड़ देती हैं और सोच नहीं समझती कि जिंदगी का यही लम्हा है कि ये सारी नफली इबादतें हैं। और बहुत फर्ज इबादत एक और है कि अपने शोहर को पाक और मुत्तकी रखना और अपने घर को, अपनी जिंदगी को पुरसुकून रखना भूल जाती हैं। मैं कई दूसरे तीसरे मेरे पास ये झगड़ा आता है, खतों के जरिए भी आता है और बिल मुशाफे तो दूसरे तीसरे रोज आता है। मेरे पास एक बंदा आके लड़ पड़ा, गुस्से में आया, मैंने खुद हाथ मिलाया, उसने ऐसे हाथ दिया ऐसे टेढ़ा करके, मैं क्या बंदा बदले आया है। बैठ गया, बीवी बात कर रही है, हजरत ये बताए। मैंने जी आप कुछ कहना चाहेंगे? बस इनकी बात सुने, आप इनकी बात सुने, ये मुझे लाई है। मैंने कहा भाई उसको जबरदस्ती आप क्यों लाई है, इनके अपने शोहर को जबरदस्ती क्यों लाई है? कहने लगे बस हजरत ये भी आपसे ना फैज पाए, ये आपके खिलाफ है। अच्छा, मैंने कहा आपकी शिकायत? उसने कहा जी मैंने आपको बीवी जो दी थी ये मलंगड़ी बनाने के लिए दी थी। यही लफ्ज़ कहा उसने। क्या मतलब? कहने लगे दिन रात तस्बीहां, दिन रात वजीफे, दिन रात मुसल्ला, घर के काम, इसने तो मुझे देख के मुस्कुराना ही छोड़ दिया। बस
मैं, मेरी तन्हाई, मेरा मोबाइल और मेरा चार्जर, बस। मैं, मेरी तन्हाई, मेरा मोबाइल, चार्जर बहुत जरूरी है, और मेरा चार्जर, बस। कहने लगे और चौथी जगह, चौधरी हशमत अली साहब थे, हमारे बुजुर्ग पराही थे, बड़े पुराने, बड़ी अजीब बातें कहते थे। तो मेरे बारे में कहने लगे, तुझे अल्लाह ने 10 साल पहले जो बाद में शोहरत मिलनी थी, तुझे 10 साल बाद पहले दे दी है। तुझे अल्लाह ने खुसूसी इनायत, अजीब बातें कहते थे। एक दफा फरमाने लगे, औरत चौथी जगह जाके अपने शोहर को मानती है। पहले कहती तू कौन है, मेरा अब्बा अम्मा जी वे सद्दा जी में, अब्बा अम्मा बूढ़े हो गए, मर खप गए या खुद मोहताज हो गए। फिर कहने लगे तू कौन है, मेरे बहन भाई जी हैं। बहन भाई अपनी में पड़ गए। फिर उधर यूनियन जवान हो गई, औलाद। कहाँ औरत की यूनियन होती है, औलाद उसकी यूनियन होती है। कहे तू कौन है, मेरे बब्बर शेर गबरू जी में इंशाअल्लाह सद्दा जी, मेरे बब्बर शेर हैं। फिर बब्बर शेर की अपनी बब्बर शेरनी आ जाती हैं, वो अपनी बब्बर शेरनी में चले गए। कहने लगे, फिर आखिर में कहती है मैं और मेरा बुड्ढा हम दोनों ही तो हैं, मैं और मेरा देखो ये बुड्ढा हम दोनों ही तो हैं। चौधरी साहब कहते थे, अल्लाह उनके दर्जे बुलंद करे, कहते थे चौथी जगह जाके मानती है, और वो किस्मत वाली होती है जो पहले दफा कहते हैं ना ना ना, यही मेरा इंतखाब है, यही लाजवाब है, यही मेरा इंतखाब है और यही लाजवाब है। हाय, जो मुस्कुराहट को ही तरस जाए। हर वक्त मुझे बहुत लोग कहते हैं, जब भी आते हैं मेरी बीवी परेशान बैठी है, सब कुछ नेमते हैं, बस परेशान है बेचारी, अल्लाह ही जाने कि क्या परेशानी है। जिंदगी तो हालात का नाम है, परेशानियां तो जिंदगी में बंदा सोचता ही रहता है, आती जाती रहती है। और बंदा अपनी जिंदगी से मुस्कुराहट नहीं निकाले और होर के वादे को ही छोड़ दे। वो सर्दियों में भी कपड़ा नहीं पहन सकते, और उनके घर में आग जले तो आग लग जाती है, और उनके रिस्क पे आग लगी हुई है, उनके नसीबों पे आग लगी हुई है, उनके बख्त पे आग लगी हुई है। और सबसे अजीब बात बताऊं, हर बंदे को राज कुत्ता आके काट जाता है। मैं प्राइवेट जॉब करता हूं, मेरा रोजाना का सफर 30 से 35 किलोमीटर मोटरसाइकिल पर है। आपसे सुना था दूसरों की खैर खाई करने वाले की अल्लाह पहले खैर करता है। रास्ते में अगर कोई कील वगैरह पड़ा हो नजर आए तो मैं बाइक से उतरकर कील उठाकर एक साइड पे फेंक देता हूं, किसी की बाइक पंक्चर ना हो जाए। ऐसा करने से यह फायदा हुआ कि मेरी बाइक कई माह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह पंचर नहीं होती, कई माह। मेरे दिल में खैर खाई का जज्बा है, और उस खैर खाई के जज्बे में अल्लाह मेरा काम बना देता है। आपको मैं मुख्तलिफ नक्शे दिखा रहा हूं। बिल्ली के साथ खैर खाई का जज्बा किया, बिल्ली के साथ, और उस खैर खाई के जज्बे में अल्लाह ने क्या दिया। और एक जानवर के साथ खैर खाई का जज्बा नहीं किया, एक जानवर के साथ। ये गन्ने का बेलना होता है जिसमें से गन्ना देते हैं, इधर से गन्ने का रस निकलता है, और बड़ा कड़ा होता है, उसके नीचे वो फिर वही गन्ने का फोग जलाते हैं, और गुड़ बनता है, फिर शक्कर बनती है। गांव में ये गन्ने का बेलना लगा हुआ था, और इसको रोटी दे गए। कुत्ता एक भूखा था, बार बार इसकी रोटी की बू पे आके मुंह मारता था। इसने हाथ में गन्ना लिया हुआ था, ये कुत्ते को मारता, कुत्ता आज शोर करके भागता, फिर मारता। इसने क्या किया, गन्ने के जो छिलके होते हैं ना, छिलके, वो ढेर करके आगे लगा दिए एक तरकीब से, रोटी सामने रख दी। कुत्ता आया, इसने छिलके समेत पकड़ के कुत्ते को बठी फेंक दिया, ऐसे जोर से अचानक छिलके उसके गन्ने के भट्टी के अंदर फेंका, जल गया, खत्म हो गया। लेकिन कुदरत का निजाम अनोखा चला, अनोखा चला, और ऐसा चला आप गुमान नहीं कर सकते। आप हैरान होंगे, उसकी आज चौथी नस्ल है। मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने यह बात मुझे वो बंदा दिखाया। हमारे बाग के साथ आगे कुछ सड़क जाती है तो वहां उनका रकबा है, वो बंदा दिखाया मुझे, फरमाने लगे ये तीसरी नस्ल है, और मैं उसकी चौथी नस्ल देख रहा हूं। उसकी तीसरी और चौथी नस्ल के बदन में आग है, दाने हैं, पीप है, वो सर्दियों में भी कपड़ा नहीं पहन सकते, और उनके घर में आग जले तो आग लग जाती है, और उनके रिस्क पे आग लगी हुई है, उनके नसीबों पे आग लगी हुई है, उनके बख्त पे आग लगी हुई है। और सबसे अजीब बात बताऊं, हर बंदे को राज कुत्ता आके काट जाता है, वही कुत्ता, और सुबह कांटे का निशान होता है बकायदा।
صبح کانٹے کا نشان ہوتا ہے اور چیخیں ہوتی ہیں. ان کے گھر کوئی مہمان نہیں جاتا, مہمان نہیں جاتا, ڈر کے اس کی چیخیں نکل جاتی ہیں. کوئی مہمان آج بھی نہیں جاتا. ہر لمحے ہمیں استغفار کی ضرورت ہے, ہر لمحے توبہ کی ضرورت ہے, ہر لمحے ندامت کی ضرورت ہے, ہر لمحے بس اس چیز کی ضرورت ہے تو معاف کر دے. یاد رکھیے گا, صدقہ توبہ بھی ہے, برکت بھی ہے, معافی بھی ہے. استغفار توبہ بھی ہے, برکت بھی ہے, معافی بھی ہے. کسی کو کھانا کھلانا, کسی کی مالی امداد کرنا, کسی کو اترا ہوا کپڑا دے دینا, کسی کو جوتا اور ضرورت کی زندگی دے دینا, یہ بہت بڑے اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کر دیتا ہے, اللہ کے آئے عذاب کو ٹال دیتا ہے. یہ چیز بہت بڑے غصے کو ٹھنڈا کر دیتے. اس کی جھولی کتنی بھری جائے گی, اس کا مال کتنا ہوگا, اس کو عزت کتنی ملے گی, اس کو وقار شان و شوکت کتنی ملے گی, اس کی حاجتیں کتنی پوری ہوں گی, اس کی ضرورتیں کتنی پوری ہوں گی, اس کو رزق, عزت, دولت, صحت, وقار شان و شوکت کتنا ملے گا, کتنا ملے گا. ہمارے ایک استاد ہوتے تھے نکے شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ. نکے شاہ صاحب, مجھے ایک واقعہ بھی یاد ہے. میں چھوٹا سا پڑھتا تھا, مجھے گمان ہے میں تیسری یا چوتھی میں پڑھتا تھا, تیسری یا چوتھی. نکے شاہ صاحب سے میں نے کچھ غلطی کی ہوگی, ظاہر ہے. انہوں نے مجھے بہت مارا, ناک سے خون بہنا شروع ہوا. پھر ان کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوا, پھر مجھے ایسے کھڑا کر کے ٹانگیں نیل ڈاؤن کر کے پھر نیچے پیچھے تختی رکھوائی, تختی رکھ کے پیچھے اینٹیں رکھوا دی. ناک سے خون بہ رہا ہے میرا, مارا, تھپڑ مارے بہت زیادہ. پھر پوچھے مجھے ٹانگوں میں کھڑا کر کے, ٹانگیں پیچھے کر کے ان کے اوپر تختی رکھوائی, تختیاں ہوتی تھی ہمارے پاس, اس کے اوپر اینٹیں رکھوا دی. میں کھڑا ہوا ایسے, تو تیسری چوتھی پڑھتا تھا. نکے شاہ صاحب جمعہ جماعت بھی کراتے تھے اور جنازہ بھی پڑھاتے تھے, پیر بھی تھے, جیب میں تعویذ ہوتے تھے. مرید آتے تھے وہیں اسکول میں, پھر ان سے تعویذ ان کو دیتے تھے, پھر مرید جو ہدیہ دیتے تھے جیب میں ڈال لیتے تھے. بڑا سا چولا پہنتے تھے, 2 جیبیں ہوتی تھی, ایک جیب تعویذوں کے لیے ہوتی تھی, ایک پیسوں کے لیے ہوتی تھی. تعویذ تیار ہوتے تھے جیب میں. نکے شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نیک انسان تھے. ان کے, میں ایک قبر کھودنے والے کے پاس تھا, ان کا نام تھا بشیر کمہار. میں ان کے پاس بیٹھا تھا, بابا جی تھے. میں نے کہا کوئی حال سنا ہے؟ کہنے لگے نکے شاہ صاحب نے کہا کہ قبر کا حال سنا. میں نے کہا شاہ جی, جب قبر کا پہلا پایا, پہلا قدم قبرستان میں آتا ہے تو قبر جھٹکا لیتی ہے, اور اگر بندہ نیک ہوتا ہے تو جھٹکا نہیں لیتی, اور اگر بندہ بھاری ہوتا ہے تو قبر جھٹکا لیتی ہے, اور مٹی نکال کے جو ہم نے دائیں بائیں رکھی ہوتی ہے اس میں لکیریں پڑ جاتی ہیں, اور جھٹکا لینے سے کنکر, مٹی کے ڈھیلے قبر کے اندر گرتے ہیں. شاہ صاحب کا ایک دوست تھا, بڑا نیک تھا. انہوں نے کہا کہ میں نے اس کا جنازہ پڑھانا ہے. تو میں نے کہا شاہ جی آپ لوگ تو میت کو کندھا دے کے آئیں گے, آپ پہلے آ جائیں. شاہ صاحب نے اس کا جنازہ پڑھایا, اور سائیکل پہ تیز بھگاتے بھگاتے سائیکل آ گئے اور آ کے قبر کے قریب بیٹھ گئے. اب چاچا بشیر کہتے ہیں کہ میں بھی قبر کے قریب بیٹھا تھا. قبر کھود کے میرے کہنے لگے, تقسیم ہند سے پہلے میں والد کے ساتھ چھوٹا سا تھا تو قبریں کھدواتا تھا. میرا ابا بھی قبریں کھودتا تھا, ہم بھی قبریں کھودتے ہیں. فوت ہو گیا, چاچا بشیر بھی فوت ہو گیا. کہا کہ جب میت پہلی قبرستان میں ایسے قدم رکھا, لوگوں نے داخل ہوئی, قبر نے جھٹکا لیا اور قبر پہ ایسے الٹی سیدھی لکیریں مٹی پہ پڑ گئیں اور چھوٹے چھوٹے کنکر قبر کے اندر گرے. تو مجھے شاہ جی کہنے لگے یہ کیا؟ کہنے لگے آپ کے سامنے ہے, دیکھ لیں. کہا کہ میرا دوست تو بہت نیک تھا, کس چیز کی پکڑ میں ہے کہ قبر نے جھٹکا لیا ہے. ایک واقعہ, یہ میں بات بیان کر رہا ہوں. ایک واقعہ یہ ہے کہ میں اماں ابا کے مزارات پہ گیا والدین کے, تو میرے دونوں بیٹے ساتھ تھے, ساتھ قبر کھودی جا رہی تھی. میں نے کہا آپ کو دکھاؤں قبر کیسے کھودی جاتی ہے.
قبر کھود رہا تھا ایک بندہ، تو اینٹیں جو ہے وہ گھڑ رہا تھا قبر کو بنانے کے لیے، تو ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے، پہچان لیا انہوں نے۔ میں نے ان سے حال حوال لیا، کوئی حال حوال سنائے قبر کا۔ انہوں نے کہا فلاں چوک میں جو وہ مولا ہوتا تھا، اس کو مولا نام پتہ تھا، بدماش تھا۔ ہاں، میں نے کہا میں جانتا ہوں، اس کے اندر تو سارے عیب تھے، اے ٹو زیڈ، الف سے یہ تک۔ ہاں وہی۔ کہا میں نے کئی سال بعد کسی کی قبر کھودی تو مولے کی قبر کھل گئی، مولا بالکل ٹھیک ٹھاک پڑا ہوا تھا۔ کس کا فیصلہ کر سکتے ہیں؟ کس کے بارے میں کیا کہہ سکتے ہیں؟ اس کی شان کریمی کا نظام کیا ہے؟ جو اس امت سے محبت کرے گا، جو اس امت کی مغفرت چاہے گا، جو اس امت کے لیے دن رات اللہ سے مانگے گا، میرا اللہ کہتا ہے بندوں کو تو میں پسند کرتا ہوں، عبادی میرے بندوں، اور تو بھی بندوں کو مجھ سے محبت کرتا ہے اور پسند کرتا ہے۔ اور اللہ کو اپنے بندے کیسے محبوب ہے؟ قیامت کے دن ایک بندہ جائے گا، اس کے پاس ہوگی بھی ایک ہی نیکی، کہے گا میرے ایک نیکی سے کیا ہوگا؟ اور ایک بندہ جائے گا کہ اس کے پاس ہوگی بھی ایک نیکی کم، اللہ پاک فرمائیں گے کہیں سے نیکی لے۔ اب ادھر ادھر پھرے گا، کون دے گا؟ آخر جس کے پاس ایک نیکی ہوگی اس کے پاس جائے گا اور وہ کہے گا تو ایک نیکی لے لے، تیرا کام بن جائے، میرا تو پتہ نہیں بنے نہ بنے، چلو تیرا کام بن جائے، تیرا گزارا ہو جائے۔ اب ایک نیکی لیے خوشی خوشی اللہ کے حضور آئے گا، اللہ باوجود جاننے کے فرمائیں گے اس کو بھی لیا جس نے تجھے ایک نیکی دی ہے، اسے بھی لیا۔ اب اسے لے کے اللہ کے پاس جائے گا تو اللہ پاک دونوں کو سامنے کھڑا کریں گے اور پوچھیں گے یہ ایک نیکی تو نے دی تھی؟ ہاں یا اللہ میں نے دی تھی۔ اور اللہ پاک پھر اس بندے سے فرمائیں گے جس نے ایک نیکی دی، کیا فرمائیں گے؟ فرمائیں گے مجھ سے بڑا کریم بنتا ہے، مجھ سے بڑا کریم بنتا ہے، جا تو نے میرے بندے پہ ترس کھایا، تو نے میرے بندے پہ رحم کھایا، تو نے میرے بندے پہ رحم، جا میں نے دونوں پہ رحم کیا، دونوں کو معاف کر دیا۔ اللہ کو اپنے بندے اتنے پسند ہیں، اور کتنے پسند ہیں؟ قیامت کے دن ایک بندہ جائے گا، اللہ پاک فرمائیں گے تیرا کوئی نیکی نہیں، نام اعمال تیرا سارا خالی ہے، جا جہنم میں جا۔ وہ بھاگا جائے گا جہنم میں، حالانکہ جہنم میں تو گھسیٹا جائے گا، خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ، وہ بھاگے گا۔ اللہ پاک فرمائیں گے بلاؤ اس کو۔ اب غور سے سنیے، توجہ سے غور سے سنیے، اللہ پاک فرمائیں گے بلاؤ اس کو، یہ کیوں بھاگا جا رہا؟ تو کیوں جہنم کی طرف کیوں بھاگا جا رہا؟ اللہ آپ نے جو فرما دیا، اور میں نے کہا کہ ساری زندگی میں نے مولا تیری ایک بھی نہیں مانی، چلو آج یہی مانی۔ مولا میں نے ساری زندگی تیری ایک بات کی نہیں مانی، میں آج تیری ایک ہی مان لوں۔ تیرے حکم ہے کہ تو نے فرمایا کہ تو جہنم میں چلا جا، یہی مان لوں۔ اللہ پاک فرمائے گا اچھا ادھر آ جا، تیرے سارے اگلے پچھلے معاف۔ جو میرا رب اپنے بندوں سے اتنا پیار کرے اور جو اس بندوں سے پیار کرے یا صرف ان کے لیے دعائیں کرے، اس کی جھولی کتنی بھری جائے گی، اس کا مال کتنا ہوگا، اس کو عزت کتنی ملے گی، اس کو وقار شان و شوکت کتنی ملے گی، اس کی حاجتیں کتنی پوری ہوں گی، اس کی ضرورتیں کتنی پوری ہوں گی، اس کو رزق، عزت، دولت، صحت، وقار شان و شوکت کتنا ملے گا، کتنا ملے گا۔ اب آپ سوچیں، آپ خود ہی سوچیں، خود ہی سوچیں کہ اس کو کتنا ملے گا۔ کتنا اس کو ملے گا؟